जेदे का पूरा हाथ जमीला की शलवार में घुसा हुआ था। मेरी तरह शायद जमीला ने भी इलास्टिक वाली शलवार पहनी हुई थी, इसलिए उसकी शलवार नीचे नहीं आई थी। उंगली अंदर डालते ही जेदा एकदम चौंक गया और दबी दबी आवाज में जमीला से बोला, तूने काफी पानी छोड़ा हुआ है। तो जमीला कहने लगी, इसीलिए तो तेरे पास आई थी। फिर उसने अपना मुंह थोड़ा पीछे किया और जेदे को चूम कर बोली, दूसरी उंगली भी डालो। और फिर शायद जेदे ने दूसरी फिंगर भी जमीला में डाल दी थी और फिर वो उसे तेजी के साथ अंदर बाहर करने लगा। जैसे ही जेदे की फिंगरों में तेजी आई, जमीला ने अपने मुंह पर हाथ रख दिया और जेदे की फिंगर का मजा लेने लगी। फिर कुछ ही देर के बाद जमीला ने ना चाहते हुए भी एक सिसकी ली और उसका सारा जिस्म कांपने लगा और जेदे से बोली, तेज तेज फिंगरिंग शुरू करो। और फिर अगले चंद सेकंड्स के बाद जमीला जेदे के साथ लिपट गई। वो छूट गई थी। जमीला के छूटने के बाद जेदे ने अपनी फिंगर को निकाला। इधर कुछ देर तक जमीला अपने सांस बहाल। फिर जब वो शांत हो गई तो जेदे ने उससे कहा कि कुछ गुजारा होया ही। उसकी बात सुनकर जेदा बोला, फिक्र न कर, पिंड जाके तुम्हारी सारी कसर निकाल दूंगा। नाजरीन, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को ज़रूर एंड तक देखें। हम इतनी मेहनत से आपके लिए ऐसी स्पेशल स्टोरीज बनाते हैं। हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ नज़र आने वाले बेल आइकॉन के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मज़ीद ऐसी दिलचस्प और लुत्फ़अंदोज़ कहानियों के लिए हमारे साथ रहें या हमारे चैनल का विज़िट करें। वो नुस्वानी आवाज़ किसी और की नहीं बल्कि ये आवाज़ जेदे के साथ आई हुई काम वाली खातून। उसकी आवाज़ सुनकर मैं इसलिए भी हैरान हुई थी कि जमीला बहुत चुपचाप और अपने काम से काम रखने वाली औरत थी और कम से कम मैं तो उसमें ऐसी कोई बात ना देखी थी। इसलिए मैं बड़ी हैरानी से जेदे की तरफ देख रही थी। इसी दौरान तीसरी दफ़ा दरवाजे पर दस्तक हुई और फिर अचानक ही जेदे ने मेरी तरफ देखकर मुझे अपने पास आने का इशारा किया और जैसे ही मैं उसके करीब पहुंची, उसने मुझे अपनी चारपाई पर लिटाया और मेरे ऊपर चादर देकर बोला, अपना मुंह चादर के अंदर ही रखना और ख़ुद को सोता हुआ जाहिर करना है। मैं उसकी बात ना समझी कि वो करना क्या चाहता है, लेकिन फिर भी उसके कहने पर मैं उसकी चारपाई पर लेट गई और अपने मुंह को चादर से ढांप लिया। उधर जेदे ने दरवाज़ा खोलने में मज़ीद चंद सेकंड लगाए और फिर नींद भरी आवाज़ में बोला, कौन है? तो बाहर से जमीला की दबी दबी आवाज़ सुनाई दी, जेदे मैं हूँ जमीला। और जैसे ही जेदे ने दरवाज़ा खोला, जमीला एकदम से अंदर कमरे में दाखिल हो गई और जेदे से कहने लगी, इतनी देर से दरवाज़ा खटखटा रही थी, तुमने खोला क्यों नहीं? तो जेदा नींद भरी आवाज़ में बोला, नेक बख्त, तुमको तो पता ही है कि शादी वाले घर में कितने काम होते हैं, इसलिए मैं बड़ा थका हुआ था और लेटे ही मेरी आंख लग गई थी। फिर उसने जमीला की तरफ देखा और उसे कहने लगा, अच्छा ये बताओ तुम इस वक्त कैसे आई हो? जेदे की बात मुकम्मल होते ही मैंने जमीला की पुरहवस आवाज़ सुनी। वो कह रही थी, जेदे मेरा बड़ा दिल कर रहा था तुमसे मिलने को, इसलिए मैं तुमसे मिलने आई हूँ। उसकी बात सुनते ही जेदे ने भी उसकी तरफ दबी दबी आवाज़ में जवाब दिया। वो कह रहा था, जी तो मेरा भी बहुत कर रहा था, लेकिन क्या करूँ, वो देखो नीलो बाजी एक मुसीबत को मेरे कमरे में सुला गई हैं। जेदे ने बात करते हुए शायद अपनी चारपाई की तरफ भी इशारा किया था, क्योंकि जैसे ही जेदे ने अपनी बात मुकम्मल की थी, मैंने जमीला की घबराई हुई आवाज़ सुनी। वो कह रही थी, हाय मैं मर गई। और फिर वो सरगोशी में जेदे से पूछने लगी कि ये कौन है? तो जेदा बोला, किसी मेहमान का बच्चा है, उसको जगह नहीं मिली तो नीलो बाजी ने इसे मेरे पास सुला दिया है और देख लो मैं खुद नीचे फर्श पर सोया हुआ हूँ। जेदे की बात सुनकर मेरे ख्याल में जमीला ने नीचे फर्श पर बने जेदे के बिस्तर की तरफ देखा और कहने लगी, ओहो, बाजी ने ये मुसीबत कहाँ से सुला दी, आज इतना ज़्यादा दिल कर रहा था। तो जेदे ने उससे बड़े ही आशिकाना लहजे में कहा, कोई बात नहीं यार, पिंड जाकर कर लेंगे। फिर शायद उसने जमीला को पकड़ लिया था, क्योंकि मैंने जमीला की घबराई हुई आवाज़ सुनी थी कि वो कह रही थी, ये क्या कर रहे हैं जेदे, बच्चा उठ जाएगा। जमीला की ये बात सुनकर मेरे कान खड़े हो गए और मैंने अपनी चादर को थोड़ा सा सिरकाया और बाहर का मंजर देखने लगी। और क्या देखती हूँ कि जेदे का पूरा हाथ जमीला की शलवार में घुसा हुआ था। मेरी तरह शायद जमीला ने भी इलास्टिक वाली शलवार पहनी हुई थी, इसलिए उसकी शलवार नीचे नहीं आई थी। फिंगर अंदर डालते ही जेदा एकदम चौंक गया और दबी दबी आवाज़ में बोला जमीला से,
تو نے تو کافی پانی چھوڑا ہوا ہے۔ تو جمیلہ کہنے لگی اسی لیے تو تیرے پاس آئی تھی۔ پھر اس نے اپنا منہ تھوڑا پیچھے کیا اور جیدے کو چوم کر بولی دوسری فنگر بھی ڈالا، اور پھر شاید جیدے نے دوسری فنگر بھی جمیلہ میں ڈال دی تھی، اور پھر وہ اسے تیزی کے ساتھ اندر باہر کرنے لگا۔ جیسے ہی جیدے کی فنگرنگ میں تیزی آئی، جمیلہ نے اپنے منہ پر ہاتھ رکھ دیا اور جیدے کی فنگروں کا مزہ لینے لگی۔ پھر کچھ ہی دیر کے بعد جمیلہ نے یہ نہ چاہتے ہوئے بھی ایک سسکی لی اور اس کا سارا جسم کانپنے لگا، اور جیدے سے بولی فنگرنگ تیز کرو، اور پھر اگلے چند سیکنڈ کے بعد جمیلہ کے جیدے کے ساتھ لپٹ گئی۔ وہ فارغ ہو گئی تھی۔ جمیلہ کے فارغ ہونے کے بعد جیدے نے اپنی فنگر کو نکالا۔ ادھر کچھ دیر تک جمیلہ اپنی سانس بحال رکھتی رہی۔ پھر جب وہ شانت ہو گئی تو جیدے نے اس سے کہا کچھ گزارا ہوا؟ تو جمیلہ کہنے لگی میں فری تو ہو گئی ہوں، پر میرے اندر لگی آگ اور بھڑک گئی ہے۔ اس کی بات سن کر جیدہ بولا فکر نہ کر، پنڈ جا کے تمہاری ساری کسر نکال دوں گا، اور پھر بڑے طریقے سے جمیلہ کو وہاں سے چلتا کر دیا۔ اور جب جمیلہ وہاں سے چلی گئی تو جیدے نے پھر سے اپنے دروازے کو بند کیا اور مجھ سے بولا آ جاؤ بی بی جی۔ جیدے کی آواز سنتے ہی میں جمپ مار کر بستر سے نیچے اتری اور جیدے کے پاس جا کر کھڑی ہو گئی اور اس سے کہنے لگی جیدے کر لینا تھا نا اس بیچاری کو۔ تو جیدہ میری طرف دیکھ کر مسکرایا اور بڑے پر اسرار لہجے میں کہنے لگا جہاں اتنے وی آئی پی مہمان کے ہوتے ہوئے میں بھلا اس پینڈو کو کیسے پیار کر سکتا تھا۔ اور پھر بولا آپ ٹھہرو، میں ذرا باہر کا جائزہ لے کر آتا ہوں، اور پھر کچھ ہی دیر کے بعد آ کر بولا سب ٹھیک ہے، آپ جا سکتی ہیں۔ اس کی بات سنتے ہی میں بڑے محتاط انداز سے وہاں سے نکلی اور ادھر ادھر دیکھتے ہوئے اپنے کمرے میں آ گئی، اور سارا راستہ یہی سوچتی رہی میرے ساتھ تو اس نے کچھ کیا ہی نہیں، صرف اماں کے لیے ہے، تو پھر وی آئی پی سے جیدے کی کیا مراد تھی؟ اماں کے علاوہ ضرور اور خواتین بھی ہیں جن کے ساتھ جیدہ کرتا ہے، اماں کے علاوہ وہ کون ہو سکتی ہے؟ میں کیا اس کے گھوڑے دوڑانے لگی۔ اگلے دن بارات تھی، چنانچہ میں صبح اٹھی اور شادی کی تیاریوں میں اماں کا ہاتھ بٹانے لگی۔ ہم دونوں ماں بیٹی بھائیوں اور ابا کے کپڑے بیگ میں ڈال رہی تھی کہ اچانک اماں کی نظر دروازے پر پڑی، تو اس وقت عظمیٰ باجی کمرے میں داخل ہو رہی تھیں۔ اماں نے ایک نظر اس کی طرف دیکھا اور پھر مجھ سے مخاطب ہو کر کہنے لگی ہما، اگر تم کو کہیں عظمیٰ کی بچی نظر آ گئی نا تو خبردار اس سے کوئی بھی بات نہیں کرنا، میں نے اس کا حقہ پانی بند کر دیا ہے۔ عین اسی لمحے عظمیٰ باجی اماں کے قریب پہنچ چکی تھی اور اس نے اماں کے حقہ پانی والی بات سن لی تھی، اور اماں کی بات ختم ہوتے ہی اس نے کہا ہما کس کی جرت ہے جو ماں بدولت کا حقہ پانی بند کر سکے؟ عظمیٰ باجی بظاہر تو مجھ سے مخاطب تھیں، لیکن در پردہ وہ اپنی بات اماں کو سنا رہی تھی۔ پھر اس کے بعد اس نے اماں کو کہا سوری آپا، میں نے بڑی کوشش کی تھی لیکن فائق کی مہندی پر نہ پہنچ سکی تھی، اس کے لیے بہت بہت معذرت۔ تو اماں نے اس کی طرف دیکھا اور بظاہر غضبناک لہجے میں کہا بے شرم عورت، تم نے وعدہ بھی کیا تھا کہ کم سے کم تم مہندی ضرور اٹینڈ کرو گی۔ تو عظمیٰ باجی بولی آپا میں نے کہا تھا لیکن مصروفیت ایسی آن پڑی تھی کہ میں چاہ کر بھی نہ آ سکی تھی۔ پھر کہنے لگی ابھی بھی ابو لوگ کراچی میں ہی رکے ہوئے ہیں اور آپ لوگوں کی شادی کی وجہ سے میں اکیلی ہی کراچی سے آئی ہوں۔ پھر اس کے بعد تھوڑی دیر اور گلے شکوے ہوتے رہے اور پھر عظمیٰ باجی نے اماں کو اپنی